आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामीन ग्रामी, आज मैं आपके लिए जिस वीडियो का रिव्यू लाया हूँ वो है शख्सियत। हर शख्स की एक शख्सियत है, उसकी ज़ात है, और उसकी ज़ात की ये ब्रेन की इलेक्ट्रिक मैग्नेट है जो कि आँखों से बाहर आती है और आवाज़ की इर्ताशी कुव्वा से भी बाहर आती है। और ये दो फैक्ट्स हैं जहाँ से बाहर आकर अगले को मुतासर करती है। मसलन या तो मेरी आवाज़ कुव्वत बयान जो है ना अगले को मुतासर करेगी, या मेरी ये वजह यानी चेहरा, बॉडी, ये चीज़ें, मेरा कद काट, ये टोटल मिलाकर जो मेरी एक शख्सियत बनती है ये लोगों को मुतासर करेगी। आज मैं आपको एक ऐसा जो है ना तरीका बताता हूँ जिससे आपकी शख्सियत का बोल बाला रहेगा, आपकी शख्सियत को चार चांद लगे रहेंगे। आप जहां जाएंगे लोग आपसे गर्विदा, आशिक, मोहब्बत से दिल से मिलेंगे। वो आपकी कदर करेंगे, वो आपकी रेस्पेक्ट करेंगे, वो आपसे प्यार करेंगे, मजबूर होंगे वो आपसे प्यार करने के लिए। आप सिर्फ इसमें कोई जादू नहीं करेंगे, बल्कि अल्लाह ताला का बताया गया एक असूल, पाक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बताया गया एक असूल आप कार फरमा करेंगे जिससे आपकी शख्सियत का बोलबाला रहेगा। आपके शख्सियत की मिकानगी कशिश से लोग मुतासर हुए बगैर न रह सकेंगे। मिकानगी कशिश क्या होती है? यहाँ हमारा फार ब्रेन, मिड ब्रेन, हेड ब्रेन, कॉन्शियस, सब कॉन्शियस, अनकॉन्शियस, ये हमारा है। और यहाँ हमारा हेमियो कंपस है जिसे हम मेमोरी सिस्टम कहते हैं। यह हमारा 1000 टेराबाइट का कार्ड लगा है यहाँ कान के ऊपर। तो यहाँ जो है ना 1000 टेराबाइट, 1000 टीबी का कार्ड यानी 10 लाख जीबी, ये हम अपनी ज़िंदगी में फिल करते हैं। तो ये यहाँ से हमारी इलेक्ट्रिक मैग्नेट निकलती है, हमारे आंखों की इलेक्ट्रिक मैग्नेट जो मस्बत हो तो आगे जाकर अगले पर मस्बत कुव्वत डालती है, अगर मनफी हो तो आगे जाकर दूसरे को नजरबद लगाती है। उस पर जो ना मसलन ऐसे समझ लो कि वो चाय बनाए बैठा है और हम जाकर मिर्चें डाल दें, या कोई खाना पकाए भी बैठा है हम जाकर चीनी डाल दें। तो ऐसे यहाँ से मस्बत कुव्वतें निकलती हैं, यहाँ से मनफी, और यूँ ही हमारी शख्सियत की इलेक्ट्रिक मैग्नेट बनाती हैं। जब हम आवाम में जाते हैं, जब हम अदालतों में, कचहरी में, पंचायत में, लोगों में जाते हैं, या अपने प्यार के सामने जाते हैं, मोहब्बत के सामने जाते हैं, जब हमारी मंगनी हो रही होती है, उस वक्त जब हमारी शादी हो रही है, उस वक्त जब कोई हमें पसंद करने आता है, उस वक्त जब कोई हमसे कोई मुआहदा करता है, उस वक्त तो ये शख्सियत की यूं ही मेकान की कशिश हमारे काम आती है। तो अगर देख लो कि एक बंदा जो है ना सस्ते में अपना सौदा नहीं बेच सकता और एक जो है ना 4 गुना ज्यादा कीमत में वो बेच लेता है, क्या होता है? उसकी शख्सियत की मेकान की कशिश काम कर रही होती है। तो हम देखते हैं कि शख्सियत है क्या। हमारे पास हम जो है ना एक ज़ैचा बनाते हैं, वो आपको मैंने कल भी दिखाया था, आज भी दिखाता हूं। ये है ज़ैचा, और ये ज़ैचा इस पूरी दुनिया में मैं बनाता हूं और कोई नहीं बना सकता, क्योंकि इसमें बड़ी मेहनत करनी पड़ती है और ये लोग बिल्कुल नहीं बना सकते, क्योंकि उनको ऐसे मुफ्त में पैसे मिल जाते हैं। तो वो इतना बड़ा ज़ैचा कैसे बनाएं? ये ज़ैचे का आप ये देखें कि ये खाना नंबर जो है ना हम 1 देखेंगे, इसका खाना नंबर 1, ये खाना नंबर 1 है इसका। ये तो इसको शख्सियत कहते हैं या ज़ात और नफ्स कहते हैं। तो ये शख्सियत हर एक बंदे की अपनी होती है शख्सियत, और उसका एक इस्म आज़म होता है, और उसकी जो है ना एक आयत होती है और सदका होता है। अगर वो मतलूबा वक्त में कर दे तो यकीन करो किसी का बाप ही उसको डाउन नहीं कर सकता, चाहे गवर्नर भी पाकिस्तान का, वजीर आज़म भी पाकिस्तान, दुनिया का कोई बड़ा आदमी उसके पीछे लग जाए उसको गिरा नहीं सकता। तो चलती है सबसे पहले शख्सियत के खाने में एरियस बुर्ज हम्मल के। बुर्ज हम्मल वालों, मंगल वाले दिन आप सुबह की नमाज के बाद या काबिदो 903 बार पढ़ो, और माशा अल्लाह ला हौल वला कुव्वत इल्ला बिल्लाहिल अलीयुल अज़ीम आप जो है ना 2318 बार पढ़ें, 14 बार पढ़ें या 5 बार पढ़ें, तो इंशाअल्लाह ताला इनमें 14 बार भी पढ़ सकते हैं, 5 बार भी पढ़ सकते हैं। और सदका दें सुर्ख रंग की चीज जो दिल करे, जिसमें गोश्त या दाल मसरी या सुर्ख टोपी या लिबास
ہے آپ کی ہستی پر منحصر ہے۔ چلتے ہیں برج ثور کی طرف۔ برج ثور والوں جمعے والے دن آپ صبح کی نماز کے بعد یا نورو پڑھو 256 بار، اور آپ نے آیت پڑھنی ہے وجعل لی من لدنک سلطان نصیرا۔ اسے 846 بار بھی پڑھ سکتے ہیں جو پڑھ سکتے ہیں، نہیں تو اسے 18 بار اور 9 بار بھی پڑھ سکتے ہیں، اور صدقہ کریں سفید چیز جیسے کوئی 1 چمچی چینی کی یا چاول ٹوٹے کی چونٹی مکڑوں کو ڈال دیں۔ تو چلتے ہیں برج جوزا کی طرف۔ جوزا برج والوں بدھ والے دن صبح کی نماز کے بعد آپ یا متعالو 541 بار پڑھیں اور صدقہ دیں سبز رنگ کی چیز جیسے دال، جیسے ثابت مونگی یا باجرہ ہے، اور آیت پڑھیں واللہ غالب علی امرہ ولکن اکثر الناس لا یعلمون۔ آپ اسے 2667 بار بھی پڑھ سکتے ہیں، 21 بار بھی پڑھ سکتے ہیں، 3 بار بھی پڑھ سکتے ہیں۔ چلتے ہیں اپنا برج سرطان کی طرف۔ برج سرطان والوں سوموار والے دن صبح کی نماز کے بعد آپ پڑھیں یا لطیف 129 بار، آپ کی شخصیت بلند رہے گی، اور جو ہے نا یا لطیف 129 بار، اور آیت ہے فَاللَّهُ خَيْرًا حَافِظًا وَهُوَ الرَّحْمَنُ الرَّحِيمُ، اسے 2741 بار پڑھو، 14 بار یا 5 بار، اور صدقہ سفید رنگ کی چیز کوئی چینی وغیرہ تھوڑے سے 2 دانے بھی ڈال دو تو صدقہ ہو جاتا ہے۔ چلتے ہیں ستارہ شمس برج اسد کی طرف۔ لیو والے اتوار والے دن صبح کی نماز کے بعد یا فتح 499 489 بار پڑھو، اور آیت پڑھو نصر من اللہ و فتح قریب 1333 بار، 10 بار یا 1 بار صدقہ دو پیلے رنگ کی چیز۔ پیلے رنگ کی چیز میں گندم بھی ہے، اور جو ہے نا دال مونگی اور دال چنا بھی ہے۔ چلتے ہیں برج اپنا سنبلا کی طرف۔ ورگو والے بدھ والے دن یا متعالو 541 بار پڑھیں اور آیت پڑھیں واللہ غالب علی امرہ ولکن اکثر الناس لا یعلمون، یہ 2627 بار، 21 بار یا 3 بار، اور صدقہ سب رنگ کی چیز۔ چلتے ہیں برج میزان کی طرف۔ لبرا جمعے والے دن یا نورو پڑھو 256 بار، آیت پڑھو وجعل لی من لدنک سلطان نصیرا 846 بار، 18 بار یا 9 بار، اور صدقہ دو سفید رنگ کی چیز۔ چلتے ہیں اقرب برج کی طرف۔ اقرب برج والوں منگل والے دن صبح کی نماز کے بعد یا قابض 903 بار پڑھو، اور آیت پڑھو واللہ ماشاء اللہ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم، یہ اپنا 2318 بار یا 14 بار یا 5 بار۔ اس کے علاوہ آپ جو ہے نا قوس برج والوں جمعرات والے دن صبح کی نماز کے بعد آپ پڑھیں یا رزاق کو 308 بار، اور آیت پڑھیں ان اللہ علی کل شیء قدیر 901 بار، 10 بار یا 1 بار، صدقہ دیں پیلے رنگ کی چیز جیسے دال مونگی۔ اور جو ہے نا جدی برج والے اور دلو برج والے یہ دونوں ایک کام کریں گے، ہفتے والے دن یا غنی پڑھیں گے 1060 بار، اور صدقہ دیں گے کالے رنگ کی چیز جیسے سورج مکھی، کالے تیل، کالے ماش، اور آیت پڑھیں گے اللہم فرجن کل مکروب، یہ جو نا اپنا 797 مرتبہ یا 93 مرتبہ، یا صرف اور صرف جو ہے نا اپنا 5 مرتبہ۔ اس کے علاوہ جو ہے نا ہوت برج والے وہ پڑھیں گے جمعرات والے دن یا رضا کو 308 بار، اور آیت پڑھیں گے ان اللہ علی کل شیء قدیر 901 بار، 10 بار یا 1 بار، اور جو ہے نا صدقہ دیں گے پیلے رنگ کی چیز۔ تو یہ جو ہے نا ان کی شخصیت حیثیت کو جو ہے نا ٹاپ پر رکھے گی، ان کی شخصیت کا جادو سر چڑھ بولے گا، لوگ آپ سے محبت پیار کریں گے، آپ شخصیت کے لحاظ سے بالکل آپ ٹاپ پر رہیں گے۔ تو آپ کو شخصیت کے متعلق کوئی پریشانی ہو، کوئی آپ سے نفرت کرتا ہو، کوئی آپ کو کہتا ہو کالا ہے، یہ بھورا ہے، یہ نیلا ہے، یہ پیلا ہے، جیسے لوگ نفرت کرتے ہیں، یہ پڑھنے سے کسی کے باپ کی جرات نہیں کہ آپ کو نہ مانے، سینے سے نہ لگائے۔ وہ جس سے آپ پیار کرتے ہیں، وہ جو آپ سے نفرت کرتا ہے، سینے سے لگانے پر مجبور ہونا ہے تو شاہ امداد نہ کہنا وما علینا الا البلاغ المبین۔